करूंगी। हीरा त ॾिसो कनकर नहणो, ईंदो न वरी ही वरजाणो, कुछ दात ॾिसो पोइ बात कयो, ही शोर अजायो आ प्यारा। आप सबके भरपूर तालियों में बिलावल भुट्टो जरदारी। लगना चाहिए कि बिलावल आ रहे हैं। बिलावल के लिए एक शेर उर्दू में भी होना चाहिए। जो जब भी बिलावल मिलते हैं, जिससे भी मिलते हैं, खंदाए पेशानी से मिलते हैं, होंठों पे हमेशा एक मुस्कुराहट होती है, कभी कड़वाहट नहीं आती। तो शेख अयाज का ये शेर में नजर करूंगी कि साजे हस्ती की जीत हैं हम लोग, साजे हस्ती की जीत हैं हम लोग, एक मोहब्बत का गीत हैं हम लोग। मेरे आकाश के धनी देखो, अपनी धरती के मीत है हम लोग। जो अपने लोगों के साथ, जो अपने अवाम के साथ खड़े होते हैं, वो धरती के मीत हैं। अयाज मेले के 7 साला जश्न में हमने जिन मुकर्रीन को, जिन अदीब और दानिश्वरों को यहाँ पे इनवाइट किया है, सबसे पहले लाहौर से असगर नदीम सैयद साहब ख़ास तौर पे अयाज मेलों में शिरकत करने के लिए आए हैं। मैं उन्हें दावत दूंगी। उसके साथ साथ प्रोफेसर सहर इमदाद हुसैनी, जो सिंधी अदब के शोबे से वाबस्ता रही, हबीब यूनिवर्सिटी में भी दर्स व तदरीस से वाबस्ता है। मैं प्रोफेसर सहर इमदाद हुसैनी साहबा को गुजारिश करूंगी कि स्टेज पे आए। और उसके साथ कल्चर के मिनिस्टर के तौर पे तो मेरे ख्याल में बहुत से नौजवान जानते हैं, लेकिन हम जो अभी नौजवान नहीं रहे वो जानते हैं कि सरदार शाह एक बहुत ही खूबसूरत शायर भी रहे हैं और तजिया निगार, कालमिस्ट और बड़े शोला बयान मुकर्रर भी रहे हैं। आप सबके भरपूर ताड़ियों में मैं सरदार शाह साहब को गुजारिश करूँगी कि स्टेज पे आए। और उसके साथ साथ सैयद मुराद अली शाह, जो एक्स चीफ मिनिस्टर सिंध रहे हैं, आपसे भी मैं गुजारिश करूँगी कि आप स्टेज पे आ जाएं। और जब से हैदराबाद, पाकिस्तान के बाद इस हैदराबाद ज़िले ने बहुत खून खराबा देखा है, तारीख और इतिहास में बहुत कुछ सहा और देखा है। पहली बार हैदराबाद में एक सिंधी मेयर इलेक्शन के थ्रू जीत के आया है। काशिफ शोरो साहब से भी मैं गुजारिश करूँगी कि स्टेज पे आ जाए। हमारे पास वक्त बहुत मुख्तसर है, इसलिए मैं कुछ कम ही बात करूँगी और डायरेक्ट में दावत कलाम दूंगी। आज के इस तकरीब के की नोट स्पीकर हैं सैयद असगर अली शाह साहब को कि वो आएँ और शेख अयाज के सदे साला जश्न के लिए कुछ अल्फाज कहें। लेकिन एक मिनट, शेख अयाज मेले के मुंतज़मीन में से हम 6 लोग शामिल हैं जो इस मेले का इनकाद करते हैं। मैं खुद डॉक्टर अरफाना मला, अमर सिंधु की रूह रमा है, मैं अमर सिंधु से भी गुजारिश करूँगी कि स्टेज पे आ जाए। ये खाना बदोश राइटर्स कैफ़े, ये अयाज मेलों की कोऑर्डिनेटर कमेटी की अमर सिंधु साहबा है, वो स्टेज पे आ जाए। जब तक अमर स्टेज पे आए, हमारे साथ हसीन मुसरत शाह शामिल है, प्रोफेसर अब्दुल मजीद चांडियो शामिल है, प्रोफेसर इमदाद चांडियो, प्रोफेसर ताज जोयो और नसीम जलबानी ज़किया एजाज इस टीम के मेंबर हैं। अमर सिंधु वेलकम। जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जनाब असगर नदीम सैयद, जो कि लाहौर से खुसूसी तौर पर अयाज मेलों के लिए तशरीफ़ लाए हैं, प्रोफेसर डॉक्टर सहर इमदाद हुसैनी साहबा, जो खुद शेख अयाज की हमअसर शायरा हैं, जनाब सरदार अली शाह साहब, एक्स चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब और मेयर हैदराबाद काशिफ, और इस्लामाबाद से आए हुए सीनियर सहाफ़ी जाहिद हुसैन साहब। जाहिद हुसैन साहब को मैं गुजारिश करूंगी कि जाहिद हुसैन साहब आप तशरीफ़ लाएं, और दीगर मेहमानाने गिरामी, आशिकाने अयाज,
मेरे अजीज साथियों, खाना बदोश राइटर्स कैफे की जानिब से मुनक्कद करदा ये 9वें अयाज मेलो और अयाज के 7 साला जश्न में मैं खाना बदोश राइटर्स कैफे की जानिब से अब सब हाजरीन को खुश आमदीद कहती हूँ। ये सदी अयाज की सदी है। ये अयाज के जन्म की सदी का जश्न है, जिसको हमने 7 साला जश्न के तौर पर मनाया है। अयाज ने कहा था, तू जो मुखे कोन मनींदे, मुखे का परवाह ना है। आऊं सुभाणे लाए लिखा थो, जेको नेठ ते अचणो आहे, मूते मेड़ो मचणो आहे। शेख अयाज ने इन अल्फाजों में कहा था, मुझे आज बेशक ये जमाना ना माने, मगर मैं आने वाले कल के लिए लिख रहा हूँ, और आने वाला कल न सिर्फ मेरी शायरी को मानेगा, लेकिन मुझ पे मेला मनाएगा। और ये मेला उसका सबूत है कि शेख अयाज ने इन अल्फाजों में जो कहा था कि मुझे बेशक आज न मानो, तो आज इस मेले का इनकाद और मुसलसल 9 साल से ये मेला इसी जगह पर, इसी पिंडाल पर होने से लगता है कि शेख अयाज को अपनी शायरी का इदराक था और उनको मालूम था कि उनकी शायरी ज़मीन के जिस चश्मों से फूट निकली है, उसका असर ता सदियों रहेगा। तो यूं शेख अयाज ना रिवायती पीरो मुर्शद था, ना कोई सैयद या रूहानी रहबर था कि उसके नाम पर यूं मेले सजते, मगर उसको अपने लिखे हुए अल्फाज पर पुख्ता यकीन था कि उसकी शायरी इतनी सहर अंगेज है कि बिलाखिर वो भी जो आज उसके शायरी के इनकारी हैं, वो उनको गाएंगे एक दिन। और ये पुख्ता यकीन किसी और ने नहीं, उसकी शायरी ने उसे दिया था। यह खुद एतमादी, ये शायराना गुरूर और ये दावा भी इसलिए थी कि शेख अयाज को इस बात का मुकम्मल इदराक था कि सिंध धरती से कुदरती चश्मे की तरह फूटने वाली उसकी शायरी में न सिर्फ बरसगीर की क्लासिकल रिवायात की मिट्टी गूंदी हुई है, मगर उसमें इस धरती का एक एक इंच का और सदियों के शऊर का निचोड़ है। बजा तौर पर 20वीं सदी का नुमाइंदा शायर कहा जा सकता है शेख अयाज को कि 20वीं सदी कई इनकलाब और तब्दीलियों की सदी थी। अयाज की शायरी का जन्म उस सदी के सियासी, समाजी और तबकाती कशमकश के दौर में हुआ, जब दुनिया के मजलूम खित्ते और कौमें तबकाती और सरमादाराना नौआबादियाती निज़ाम के खिलाफ नबर्द आजमा थी। इसलिए आज़ादगी की तड़प, इनकलाब की लगन और दुनिया को बदल देने की आरजू उसकी शायरी की पहली और आखिरी पहचान थी। उसने अपनी शायरी से इस धरती के शऊर को यूं सींचा कि बिलाशुबा कहा जा सकता है कि अयाज की शायरी में यह खित्ता, यह सिंध की सरजमीन दिल बनकर धड़कता है, और यूं पूरा एक दौर उसकी शायरी में सांस लेता हुआ महसूस होता है। तो अयाज ने खुद ने कहा था कि मेरी शायरी दमे ईसा है जो मुर्दों को जिंदा कर देती है। और जो शेख अयाज मेलों में आते रहे हैं, उनको मालूम है कि शेख अयाज की शायरी जब यहाँ पर गाई जाती है तो किस तरह वो खून गरमाती है, और हमारे नौजवान, बूढ़े, औरतें, मर्द दीवानावार रक्स करते हैं जब ये गाया जाता है कि सिंदड़ी ते सिर केर न नींदो। तो ये शायरी उस सिंदड़ी के हवाले से भी है, उस खाक के हवाले से भी है जिसको उसने अफक तक पहुंचा दिया। मैं शेख अयाज के बारे में ज़्यादा बात नहीं करूंगी क्योंकि हमारे पास बहुत सारे स्पीकर्स बैठे हुए हैं। चंद मुख्तसर बातें शेख अयाज मेलों के बारे में मैं ज़रूर करना चाहती हूँ। चंद गुजारिशात कि आप लोग जो इस मेले में पहली दफ़ा शरीक हो रहे हैं कि अयाज मेलों 2015 से मुसलसल इसी जगह पर, इसी पिंडाल में मुनक्कद किया जा रहा है, और पहला अयाज मेलो जो मुकम्मल तौर पर
अवामी और माली सपोर्ट से हुआ, उसको बाहर से किसी किस्म की कोई फंडिंग नहीं थी, कोई सरकारी इदारा, कोई इंटरनेशनल फंडिंग एजेंसी। लोगों ने 5-5, 1-1 100 रुपए जमा करके वो अयाज मेलो मनाया और वो अयाज मेलो और वो अवामी मेलो इस मेले की शुरुआत थी। तो इस मेले की शुरुआत किसी सरकार ने नहीं की, उस अवाम ने की है जिस अवाम की शायरी शेख अयाज ने की थी। और मैं उन आशिकाने अयाज की बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने सिंध के बाशऊर तबके ने उसकी माली इमदाद भी की। लेकिन पहला अयाज मेलो मुसलसल 8 दिन तक इसी पिंडाल में चलता रहा। और मैं ये समझती हूँ कि ये पाकिस्तान की अदबी मेलों की तारीख में वाहिद मेला है जो अवामी सपोर्ट के साथ मुसलसल 8 दिन यहाँ पर चलता रहा। और लेकिन पिछले 3 साल से बेशक हमें सिंध कल्चर डिपार्टमेंट की तरफ से फंडिंग भी हो रही है और इसके मेले का हम इनकाद के लिए उनकी पार्शल माली मुआवनत भी होती है। लेकिन मैं आपसे कह रही हूँ कि आज नवा अयाज मेलो भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से चलता है कि लोग अपनी जेब से पैसे अदा करते हैं इस मेलों को मुनक्कद करने के लिए, क्योंकि अभी तक भी किसी भी सरकार के अंदर अयाज मेलों के लिए कोई स्पेशल ग्रांट, किसी कोई बजट अलग से नहीं होता। तो इस अयाज मेलों का इनकाद में जहां एक तरफ सिंधी, उर्दू और अंग्रेजी अदब से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर के शायकीन को शिद्दत से इंतज़ार होता है कि वो इसमें शरीक होने के ख्वाहिशमंद होते हैं। गिलगित बल्तिस्तान से लेकर सवात तक, पिशावर, मर्दान, इस्लामाबाद, कोयटा, खुजदार, खारान से लेकर पंजाब और सराइकी वसैब से लेकर अदीब और शायर और शायकीन इस मेले में मुसलसल 9 साल से शिरकत के लिए आते रहे हैं। पिछले साल पाकिस्तान के तमाम सूबों के 100 के करीब शहरों से शायकीन ने शिरकत में हिस्सा लिया। और लेकिन हम ये समझते हैं कि इसकी शिरकत के शायकीन और जितने ख्वाहिशमंद हैं उतने ही ज़्यादा चैलेंजेस हमें दरपेश आते हैं। और उन दरपेश मसाइल में यकीनन उनकी माली मामलत का इशू सबसे ऊपर होता है। लेकिन मैं फिर भी इस बात पे हम यकीन रखते हैं कि ये जो आज नवा अयाज मेला हो रहा है ये अपनी एक तारीख मुरतब करने जा रहा है और एक उस तसलसल की तारीख है जो तसलसल शेख अयाज और जनाब जुल्फकार अली भुट्टो साहब का साहिवाल जेल के अंदर, जब वो एक ही जेल के अंदर एक ही सेल में सिर्फ एक दीवार के फासले पर थे और अयाज को जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने एक संतरी के जरिए पैगाम भिजवाया था कि अगर मैं बाहर निकल जाऊं और आप अंदर हो तो बाहर आकर देखना कि हमने पाकिस्तान किस तरह से बदल दिया है। और अगर तुम बाहर पहले चले जाना तो इसके लिए जदोजहद करना कि हमने इस खित्ते की तकदीर को बदलना है। और हम ये समझते हैं कि उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जब आई थी तो उन्होंने भी सिंध के दानिश्वरों से इस तरह से रिश्ता रखा था कि मुझे याद है कि वो जब वापसी पे आ रही थी तो सिंध के सबसे बड़े मशाइर में से मोहम्मद इब्राहिम जोयो ने एक बहुत बड़ी नज़म लिखी थी, मारवी की मलीर की तरफ वापसी। और आज हम खुशनसीबी के साथ कि आज उस मलीर की मारवी का बेटा, उसका फर्जंद आज इस अयाज मेलों में शिरकत कर रहा है। और ये हमारे लिए बाइस फ़ख्र की बात है कि इस 7 साला जश्न का इफ्तिताह करने के लिए वो आए हैं। हम उनके मशकूर हैं, हम तमाम शायकीन के मशकूर हैं, हम उन तमाम लोगों के मशकूर हैं जो इस अयाज मेलों के चाहने वाले हैं। और मुझे मालूम है कि वो सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान से बाहर जहाँ जहाँ ये देखा जा रहा है उसके शायकीन उसको देख रहे हैं। मैं एक दफ़ा फिर तमाम तहे दिल से मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपके ताउन से ये अयाज मेलो, ये अवामी मेलो चलता रहेगा और चलता रहेगा। थैंक यू अमर सिंधु। शुक्रिया अमर सिंधु। असल में बहुत से लोग बेसब्र हैं बिलावल भुट्टो जरदारी को सुनने के लिए, इसीलिए हम अपने मुकर्रीन से गुजारिश करते जा रहे हैं कि थोड़ा सा इख्तिसार से काम लें, क्योंकि ये 5 दिन की अदबी नशस्तें हैं और चलती रहेंगी और अयाज पे
इसी तरह से रंगेज बातचीत होती रहेगी। अब मेले के मुकर्रीन से पहले हमारी एक रवायत होती है कि वेलकम स्पीच के बाद हम अपने मेहमानों को अजरक का तोहफा पेश करते हैं। अजरक मैं अमर सिंधु से कहूँगी कि सबसे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी को अजरक का तोहफा पेश करें। अब मैं गुजारिश करूंगी अपने वॉलंटियर्स को कि जल्दी जल्दी अजरक लेते आए जाएं। हमारे मेहमान असगर नदीम सैयद साहब को अजरक पहनाएगी। हमारे ऑर्गेनाइजर्स हसीन मुसरत शाह और ज़किया एजाज से भी मैं कहूँगी कि आ जाएं। हमारे मेहमान मैडम सर इमदाद हुसैनी को अमर सिंधु अजरक का तोहफा पेश करेगी। सिंध के एक्स चीफ मिनिस्टर सैयद मुराद अली शाह साहब को मैं अमर साहबा से कहूँगी कि अजरक का तोहफा पेश करें। हमारे साथ फेस टू फेस विद बेनज़ीर बुक के जो ऑथर हैं जाहिद हुसैन मायानाज जर्नलिस्ट हैं, राइटर हैं। हम ज़किया एजाज से मैं कहूँगी कि जाहिद हुसैन साहब को अजरक का तोहफा पेश करें। इस स्टेज पे हमारे साथ हैदराबाद के मेयर काशिफ शोरो साहब मौजूद हैं। मैं अमर सिंधु से कहूँगी कि काशिफ साहब को अजरक का तोहफा पेश करें। थैंक यू वेरी मच। अब मैं दावत कलाम दूंगी मोहतरम असगर नदीम सैयद साहब को, जो लाहौर से आज सुबह तशरीफ़ लाए हैं और ख़ास तौर पे अयाज मेलों में और 7 साला जश्न में शरीक होने के लिए। आप सबके भरपूर ताड़ियों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मोहतरम कायदीन, ख़वातीन व हज़रात, मुझे 10 मिनट का कहा गया, मैं उसके अंदर ही अपनी बात को करूँगा। मेरी एक नज़्म की 2 सतरें हैं। मुझे सिंध तक पहुँचने में क्यों इतने ज़माने लगे। मैं सिंधु दरिया की एक लहर को थाम कर सिंध में पहुँच सकता था, मगर ये आसान था, इसे आसान नहीं होने दिया गया। अब मैं शेख अयाज की शायरी, डायरियाँ और अफकार को पढ़ता हूँ तो मालूम होता है तारीख़ ने अपने अपने ज़मानों के जितने भी हीरो पैदा किए उन पर मन चाही ज़रा बख्तरें और ढालें डाल दी, फिर भी उनका झूठ उनके फरेब के पीछे से झांक रहा था। हज़ारों मन झूठ के मलबे के नीचे सच ऐसे जिंदा रहता है जैसे हज़ारों मन बर्फ के नीचे कौंपल। जब बर्फ पिघलती है तो कौंपल मुस्कुरा कर बाहर निकल आती है। शेख अयाज की शायरी पर मैं तनकीद की ज़बान में बात नहीं करूँगा, इंसान की ज़बान में बात करूँगा कि ये ज़बान शेख अयाज को सब ज़बानों से ज़्यादा पसंद थी। हम सिंध के टमाटर, आम और मिर्च तो खाते रहे, हम ये ना जान सके कि सिंध के मोर दरअसल उस ऋषि और ज्ञानी का दूसरा जन्म है जिसे दरिया किनारे 2 टुकड़े करके मार दिया गया था। हम ये ना जान सके कि कदीम सिंध की रानी रुमासा ने बुत तराश से अपना बुत तराशने की फरमाइश की तो बुत तराश ने जवाब दिया, मूर्तियां तो मैं अपनी ही तराशता हूँ, अलबत्ता सूरतें वो दूसरे लोगों की होती हैं कि मैं उनमें होता हूँ। हम तो ये भी ना जान सके कि बाबा बुल्ले शाह और भिटाई एक थे और अपने एक तारे से सर टकरा रहे थे। क्या अभी तक मुझे जंग के मोर्चे से अमन के अशार लिखने होंगे और इसलिए गद्दारी के इल्ज़ाम में सज़ाएं भुगतनी होंगी? ऐ दोनों देशों के नाबीना सियासतदानों, शेख अयाज दस्तक देता रहा, हमारी आंखें ना खुली। पंजाब ने सिंध तक न पहुंचकर अपना बहुत नुकसान कर लिया। अपनी दोनों ज़बानें पंजाबी और सराइकी की आवाज़ें गुम कर दी।
ہم نے شیخ ایاز کو نہ پڑھ کے بہت بڑی غلطی کی. ایک احمد سلیم کیا کر سکتا تھا؟ شیخ ایاز کو ترجمے میں قید نہیں کیا جا سکتا، وہ تو پورے ہندوستان کی آواز ہے. میں اسے مکمل ہندوستان کی گونج کہوں گا اور مجھے ثابت کرنے کی ضرورت نہیں. اس کی شاعری بول رہی ہے کہ میں امیر خسرو، بھٹائی، کبیر داس، نظام الدین اولیاء، ٹیگور، میرا بائی کا بھگت ہوں، میں ہندوستان کی آواز ہوں. شیخ ایاز نے بہت چاہا کہ پوری دنیا کی شعری آواز کا حصہ بن سکے. اس کے لیے اس نے دنیا بھر کے انسان دوست، ثقافت دوست، فطرت دوست اور ماحول دوست شاعروں کو جی بھر کے پڑھا، ان کا تجزیہ کیا، پھر دنیا بھر کی تاریخ کو کھنگالا، پھر دنیا بھر کے فلسفے، نفسیات اور فکشن کو پڑھ لیا. مشکل شاعروں بودلیر، میلارمے، رامبو کو اپنے سامنے بٹھایا، مکالمہ کیا. دوسری طرف جرمنی کے نازی پسندوں سے مکالمہ کیا. امریکہ کے نسل پرست شاعروں کو اپنی انجمن میں بٹھایا. پھر دنیا بھر کے انقلابی شاعروں کو بلایا کہ دنیا کو ایک کرنا ہے تو ثقافتی، تہذیبی اور مقامی شناختوں کی قدر کرنی پڑے گی. یہ بے حد دلچسپ مکالمہ شیخ ایاز نے گاہے بگاہے لکھا ہے، جس میں انہوں نے زور دیا کہ دھرتی دانش اور جینیٹک وزڈم کو اپنی روح کے ذریعے دریافت کرنا ہوگا. واضح لکھا ہے کہ مجھے عقل کے راستے سے نمت پہچانو، میں وجدان کے راستے سے تمہیں ملوں گا. سندھ میں جتنا عالمی ادب اور ہندوستانی ادب پڑھا گیا ہے وہ شاید اس طرح پنجاب یا ہندوستان کے دوسرے حصوں میں نہیں پڑھا گیا. اگر پڑھا بھی گیا ہے تو اسے اپنی شاعری میں جذب کرنے کا سلیقہ شیخ ایاز سے کسی نے سیکھا ہی نہیں. یہی وجہ ہے کہ اسے اپنے عالمی سطح کے شاعر ہونے پر اصرار تھا. وہ لکھتا ہے، میں اگر سویڈن میں پیدا ہوتا تو مجھے نوبل پرائز آج سے بہت پہلے مل چکا ہوتا، پر میں سندھ کا ہوں اور سندھ دنیا کے نقشے پر کوئی نشان نہیں ہے. پھر وہ کہتا ہے، میں تو نوبل پرائز کے لائق ہوں، نوبل پرائز میرے لائق نہیں ہے. پھر دنیا کے مشکل ترین شاعر بودلیر کو چیلنج کرتا ہے. واضح رہے کہ یہ وہ بودلیر ہے جسے پڑھ کر فرانس کے مصوروں نے سریلزم کی تحریک کو جنم دیا اور اس کا اقرار کیا کہ ہم نے بودلیر سے یہ تکنیک لے کر عالمی سینما کو دی ہے. اس پر شیخ ایاز لکھتا ہے، بودلیر تو بچپنے میں لافورگ کو نہیں، لطف اللہ بدوی کو پڑھ اور میری طرح شاعری کر کے دکھا، پھر میں تجھے مانوں. فرینچ سامراج کے مچھیروں کو بھلے ہی تیری شاعری ویل جیسی دکھائی دے، لیکن میرے لیے وہ کسی چھوٹی سی مچھلی کی طرح ہے. اور یہ بات شیخ ایاز کہہ سکتا ہے کہ اس کے پاس سندھ کی جھیلوں کے مہاڑوں کی زندگی اور کلچر کا ورثہ ہے. شیخ ایاز نے صرف بودلیر یا عالمی رائٹرز کو ہی سامنے نہیں بٹھایا، کچھ حساب کتاب اپنوں سے بھی کیا ہے. اس بات کا ذکر میں ابھی کروں گا کہ اردو زبان غالب تک کچھ اور تھی اور کلونیل زمانے میں انگریزوں کے مقاصد کے تحت کیا بن گئی، اور اردو کے مقاصد دہلی، لکھنؤ، الہ آباد، علی گڑھ اور حیدرآباد میں جو تنقید لکھی گئی اس کے نقطہ نظر نے ہندوستانی مزاج اور ہندوستانی زبانوں کے رچاؤ کو کیسے نظر انداز کیا، یہ قصہ الگ ہے. اور شیخ ایاز کو ان سب سے ڈیل کرنا خوب آتا تھا. دو پاکستان کے بڑے شاعروں پر شیخ ایاز نے جو بیت لکھے وہ ہو بہو نقل کرتا ہوں. فیض احمد فیض سے شیخ ایاز کے دوستانہ مراسم ساہیوال جیل کے قیام میں تھے، اور ویسے بھی بھٹو صاحب کے دور میں پروان چڑھے. ان کے متعلق لکھتے ہیں، فیض تجھ پر اگر حافظ کا اثر نہ ہوتا تو مایا کو فسکی تجھے ڈبو دیتا. واقعتاً فیض کی شاعری حافظ شیراز سے متاثر تھی، اور مایا کو فسکی ہمارے جوانی کا شاعر ہے جس سے ہم بہت متاثر تھے. فیض تو ایک، اور شیخ ایاز پھر لکھتے ہیں، فیض تو ایک دور کا المیہ ہے، مجھے تجھ پر لکھتے ہوئے یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے میں اپنی اس شاعری پر لکھ رہا ہوں جو میں نے مگر مچھ کے منہ سے باہر نکالی ہے. پھر میرا جی سے خطاب کرتے ہیں، میرا جی تو نے مجھے بچا لیا، میری اپنی دھرتی سے محبت میرے بچاؤ کا سبب بن گئی. میں اگر ودیا پتی اور چندی داس
تیری شاعری کے منظوم ترجمے میں نہ پڑھتا تو میں بھی ترقی پسندی کی لہر میں بہہ جاتا، جس لہر میں دوسرے ترقی پسند بہہ گئے۔ سعادت حسن منٹو اور شیخ ایاز دو ایسے فنکار تھے جو ترقی پسندوں سے کئی صدیاں آگے تھے۔ انہیں اس بات سے چڑ تھی کہ ایک نظریے کی پرستش آپ کو بہت سی سچائیوں سے محروم کر دیتی ہے۔ آپ ایک کھڑکی کھول کر باقی کھڑکیاں بند کر دیتے ہیں۔ منٹو اور شیخ ایاز دونوں نے ہندوستان کی تقسیم پر اپنی تاریخی وحدت کو بکھرتے دیکھا، اس کے ساتھ ہی تہذیبی عناصر اور ثقافتی تنوع کو سکڑتے ہوئے محسوس کیا۔ منٹو کا احتجاج توبہ ٹیک سنگھ تھا اور شیخ ایاز کا احتجاج صوفیہ کرام کی صدیوں کی محنت کی رائگانی کا ملال تھا۔ وہ ایسے کہ جب ہندوستان میں صدیوں کی ریاضت سے پورے ہندوستان میں کتنے رشی منی آئے، کتنے گرو آئے، کتنے صوفیاء آئے، کتنے گیانی اور اولیاء اللہ آئے، جنہوں نے ہندوستان کی غریب رعایا کو راجوں، مہاراجوں، ٹھاکروں، نوابوں اور چودھریوں کے ظلم سے بچایا، اور ہندوستان میں بلا تفریق طبقے، مذہب، زبان، نسل، رنگ، فرقہ اور نظریہ اپنا امن پھیلایا، محبت پھیلائی۔ اور جب ہندوستان کے سب مذاہب اور فرقے اپنے اپنے لسانی اور طبقاتی تعصبات کو بھول گئے اور سب نے مل کے رہنا سیکھ لیا، تو پھر انگریز کو ہندوستان کو تقسیم کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ کیا یہ ان صوفیاء، اولیاء اور رشیوں، گیانیوں کی محنت پر پانی پھیرنے کے مترادف نہیں ہے؟ شیخ ایاز کی ساری شاعری اسی ملال اور سوال میں منٹو کی طرح اپنا سوال پیش کر رہی ہے۔ شیخ ایاز نے سیاست اور فن کو کیسے الگ کیا؟ یہ اس وقت کی ضرورت تھی کہ ہر طرح کا فن حکومت وقت کی خواہش کے مطابق ڈھالا جا رہا تھا، تو ایسے میں شیخ ایاز نے کہا، اگر کوئی سیاستدان مر جاتا ہے تو اس کی جگہ دوسرا سیاستدان لے لیتا ہے، اور اگر ایک شاعر مر جاتا ہے تو اس کے لیے صدیاں انتظار کرتی ہیں۔ شیخ ایاز نے اردو ادب کو پڑھا، لیکن اس کا اصل رشتہ دنیا کے ان شاعروں سے بنا جو اپنے اپنے ملکوں میں فاشزم، غلامی اور جبر کے خلاف جد و جہد کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی سیاسی نظریات، جدید فلسفے، نفسیات اور تاریخی نظریات کا گہرا مطالعہ کر چکے تھے۔ ان کی یادداشتوں اور ڈائریوں میں چین، یورپ، لاطینی امریکہ، فلسطین اور روس کے شاعروں، مورخوں اور فلسفیوں کے خیالات کا تفصیل سے ذکر ملتا ہے۔ فلسطینی جد و جہد پر انہوں نے عرب شاعروں سے فکری یگانگت کا ذکر کیا ہے۔ نزار قبانی، محمود درویش، توفیق زیاد ان کے بہت قریب تھے۔ روسی ریاستوں اور روس کے ادیبوں، شاعروں نے ان کے سے قریبی تعلقات کی وجہ سے ایک جگہ لکھتے ہیں، دراصل مجھے وہ شاعر پسند آتے ہیں جو تاریخ سے آشنا ہوں۔ جو شاعر تاریخ سے جتنا آشنا ہوگا اتنا ہی مجھے پسند آتا ہے۔ اپنے ملک کی سیاسی بساط کا گہرا شعور پانے کے بعد وہ یہ بامانی بیان ان کی تحریر میں ملتا ہے، کوٹ، میں اپنی جگہ پر خود سیاسی پارٹی ہوں، ایک وطن ہوں، ایک حکومت ہوں جس نے انسان کے دل کو اپنی تخت گاہ بنایا ہوا ہے۔ اس بیان میں ہماری 75 سالہ تاریخ کے مذاق پر گہرا طنز پوشیدہ ہے۔ بھٹو صاحب کی شہادت پر شیخ ایاز روئے نہیں تھے، خاموشی سے اپنا رومال پروفیسر نور علی خواجہ کو وی سی آفس میں دیا کہ وہ اپنے آنسو پونچھ سکے۔ بھٹو صاحب نے انہیں سندھ یونیورسٹی کا وائس چانسلر بنایا تھا۔ شیخ ایاز لکھتے ہیں کہ مجھے بہت پہلے بھٹو صاحب کی موت کا القاء ہو گیا تھا، جس پر میں نے ایک وائی لکھی تھی، وہ میں چھوڑتا ہوں۔ آخری صفحے کی بھی کچھ جو شیخ ایاز نے ایک جگہ لکھا ہے، ایک شخص نظریہ پاکستان اور پنڈت برج موہن دتاتریہ کیفی کی باتیں کر رہا تھا جو اردو شاعری کرتا تھا۔ دوسری جگہ لکھتے ہیں، ٹھیک ہے تو جا اور اختر پیا کی باتیں کر، لکھنؤ کی تہذیب کے گنگا اور لالو کھیت میں پلاٹ لے لے۔ آخری حصہ، میں کارونجھر پہاڑ کے پاس ایک چشمے کے قریب بیٹھا ہوا تھا۔ 4 لائنیں باقی ہیں۔ میں کارونجھر پہاڑ کے پاس
ایک چشمے کے قریب بیٹھا ہوا تھا کہ چشمے کے پانی پر اڑتے پرندے کے سائے نظر آئے. میں نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا لیکن مجھے پرندہ نظر نہیں آیا. میں نے نیچے پانی پر نظر ڈالی, سائے بھی غائب تھے. شیخ ایاز نے معلوم نہیں یہ کب لکھا تھا. آج کارونجھر پہاڑ کو کاٹنے والے مافیا آ چکے ہیں. کیس عدالت میں ہے اور جن عدالتوں سے ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف نہ ملا تو کارونجھر پہاڑ کو کیسے ملے گا. سائیں بلاول بھٹو زرداری, کارونجھر پہاڑ کو بچا لو, یہ آپ کے پرکھوں کا ورثہ ہے. شیخ ایاز سندھ کی جھیلوں کا وہ پرندہ ہے جس کا کسی کو علم نہیں کہ کہاں سے آیا تھا. وہ اڑ کے جا چکا ہے, وہ کہاں گیا. وہ بڑی اڑان بھرنے والا پرندہ تھا. وہ بہت اوپر جا کر پوری کائنات پر اڑے گا کہ اس کا افق نامعلوم ہے. جیسے صوفی کا زمانہ ایک نہیں ہوتا, جیسے شاعر کا زمانہ ایک نہیں ہوتا, تو شیخ ایاز کا زمانہ بھی ایک نہیں ہو سکتا. وہ پھیل گیا ہے اور دعا کریں کہ اس کے پنکھ ہمارے زمانے پر بھی پھیلے رہیں. بہت بہت شکریہ عسکر ندیم سید صاحب. کلچر ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر کلچر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے شیر محمد ماہر صاحب بلاول بھٹو زرداری صاحب کو اجرک کا تحفہ پیش کرنا چاہ رہے ہیں. شیر محمد ماہر صاحب کا کہنا ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹ آف کلچر کی طرف سے ہے کیونکہ آج پہلی مرتبہ بلاول بھٹو زرداری صاحب سندھ میوزیم میں تشریف لائے ہیں. سندھ اخبار کی طرف سے شیخ ایاز میلوں کے حوالے سے ہر سال کی طرح اس سال بھی خاص ایڈیشن نکلا ہے. ہم مہیش کمار کے شکر گزار ہیں اور مہیش کمار صاحب اس ایڈیشن کی کاپی بلاول بھٹو زرداری صاحب کو دینا چاہ رہے ہیں. اس پنڈال میں پہلی بار سندھ کے دانشور, صحافی, تجزیہ نگار, ملک کے مایہ ناز صحافی, KLF کی روح رواں امینہ سید کے ساتھ بہت بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس, پروفیسرز اور 2 سندھ کی بڑی جامعات کے وائس چانسلرز, سندھ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر صدیق کلوڑو صاحب اور خیرپور یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ساکر خلیل ابھی پوٹو, بیوروکریٹس اور بہت سے لوگ, ہزاروں لوگوں کی طرف سے کال آئی کہ اس میلے کی پاس دے دیں, تو ہمیں اندازہ لگا کہ کون آ رہا ہے. اس کے ساتھ اب میں گزارش کروں گی پروفیسر سہر امداد حسینی صاحب کو کہ اپنا مقالہ پیش کریں. محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب اور سب مقتدرین جو اس وقت اسٹیج پہ بیٹھے ہیں, شیخ ایاز میلوں کی رواں دواں اور اس کو 9 سال سے جاری رکھنے والی محترمہ امر سندھو, عرفانہ ملا اور ان کی ٹیم اور ساری سندھ کو آج میں شیخ ایاز کا 100th برتھ ڈے کی سیلیبریشنز پر مبارکباد دیتی ہوں. یہ ایک یقیناً بہت بڑا موقع ہے اور امر سندھو اور اس کی ٹیم کو شاباش ہو کہ انہوں نے اتنا بڑا ڈیسیشن لیا اور اتنی مخالفتوں اور ایک چومکھی لڑائی کے بعد اسے کامیاب کر دکھایا. So lot of clappings for you people. شیخ ایاز, اچھا یہاں اردو میں بولا جا رہا ہے, مجھے یقین ہے کہ بلاول صاحب بھی سندھی تھوڑی بہت سمجھ سکتے ہوں گے, تو اس لیے میں مجھے 5 منٹ دیے گئے ہیں, انہیں 10 منٹ کا وقت دیا گیا تھا, مجھے صرف کہا گیا 5 منٹ, تو میں بہت تھوڑی سی باتیں کروں گی اور میں ایک نظم پڑھوں گی بس. شیخ ایاز 20 صدی جی سندھ جو وڈو شاعر ہو, ان دور جے جبر جی رات میں ہو سندھ جو آواز بنیو ऐं पंहिंजी सुहाई सिटनि सां ऊंधा में रोशनीअ जी नवीद बणियो. सिंध उहा भाग वारी धरती आहे जंहिंमें हर दौर में वॾा शाइर पैदा थींदा रहिया आहिनि. सिंधी हिकु हज़ारे सालनि जी शाहूकार तहज़ीब जी शाहूकार ॿोली आहे. असांजे गुणवंतनि शाइरनि उनखे जुग जुगांदर ताईं अमर करे छॾियो आहे. का बि क़ौम तॾहिं ज़िंदा रही थी सघे
जॾहिं उन जी ज़ुबान ज़िंदा रहंदी ऐं ज़ुबान खे ज़िंदा रखण लाइ वॾनि शाइरनि जो पैदा थींदो रहणु तमामु ज़रूरी आहे ऐं उन्हनि खे पंहिंजे पंहिंजे दौर में मान ॾियण बि तमामु ज़रूरी आहे। शेख अयाज़ जो हिकिड़ो मां सिर्फ़ु हिकिड़ी 2 सिटूं पढ़ंदसि। जंहिं वक़्तु बि मूं को गीत चयो, जंहिं वक़्तु बि मूं को गीत चयो, हिन धरतीअ जो ॼण कोई कर्ज़ लथो आहे। शेख अयाज़ ते ॻाल्हाइण लाइ मूं वटि घणो कुझु आहे। मां जॾहिं 8th क्लास जी शागिर्दियाणी हुअसि सखर में, तॾहिं मां पहिरियों भेरो शेख अयाज़ सां मिली हुअसि ऐं जॾहिं मां FSC जी स्टूडेंट हुयसि तॾहिं शेख अयाज़ असांजी फैमिली जी पंहिंजे घर ते जेको जिन्नात बिल्डिंग में सदन घर हो पुराणे सखर में, उते असांजी दावत कई हुई। इन करे मूं वटि घणियूं ॻाल्हियूं आहिनि, पर मां उन्हनि घणनि ॻाल्हियुनि खे छॾियां थी छो त वक़्त जी तंगी आहे। मूं अयाज़ ते हिकिड़ो नज़्म लिखियो हो उर्दू में, मां उहो कुझु सिटूं उन जूं पढ़ी। अमर सिंधू मारुई मलीर जी, जोयो साहब जे नज़्म मारुई मलीर जी जो ज़िक्र कयो हो, उन मारुई मलीर जे लाइ मूं हिकिड़ो नज़्म लिखियो हो जेको 27 डिसेंबर 2007 ते मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जी शहादत खां पोइ थींदड़ इस्लामाबाद में अकेडमी ऑफ लेटर्स तरफ़ां पहिरें ख़वातीन जे कॉन्फ्रेंस ऐं मुशाइरे में मूं नज़्म पढ़ियो हो ऐं पूरो पिंडाल उन महल रोई रहियो हो। जेके स्टेज ते सभु ख़वातीन वेठियूं हुयूं, तो मां अॼु बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिब जी मौजूदगी जो फ़ाइदो वठंदे मां उहो नज़्म पढ़णु चाहींदसि, पर पहिरें मां शेख अयाज़ खे कुझु पंहिंजी शाइरी में भेटा ॾींदसि। और उसकी सोच के नीले समंदर में, शेख अयाज़, और उसकी सोच के नीले समंदर में जवां गीतों के नगमे फूल बनकर खिलखिलाते हैं और उसकी नज़्म की शाखों पे पंछी चहचहाते हैं और उसकी शायरी में फूल लफ्ज़ों के महकते हैं और उसके बैतवाइयों में कहीं शोले दहकते हैं और उसकी शायरी की सुबह शामों और रातों में और उसकी ऊंची ऊंची और बहुत गंभीर बातों में अनोखे रंग पिन्हा है। वो मिट्टी था, हवा था, आग पानी था। वो सूरज बनकर आई थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए मैंने नज़्म लिखी थी 2007 27 दिसंबर के इस वाक़े जिसका दुख अब तक हम भूल नहीं सके हैं। वो ख्वाबों जैसी शहजादी जो ख्वाब नगर से आई थी, वो ख्वाबों जैसी शहजादी जो ख्वाब नगर से आई थी, वो क्या क्या सपने लाई थी और कैसे सपने लाई थी। भूखे लोगों को देने वो चांद की रोटी लाई थी, भूखे लोगों को देने वो चांद की रोटी लाई थी। नंगे तन के ढकने को बादल की चादर लाई थी, नंगे तन के ढकने को बादल की चादर लाई थी। बेघर लोगों के रहने को घर कौसो कज़ा के लाई थी। वीराने से घर को सजाने वो पूरी बगिया लाई थी, वीराने से घर को सजाने वो पूरी बगिया लाई थी। वो क्या क्या सपने लाई थी और कैसे सपने लाई थी। वो ख्वाब नगर से आई थी और सपने बांटने आई थी, वो ख्वाब नगर से आई थी और सपने बांटने आई थी। वो सपने बुनने आई थी और खुद ही सपना बन बैठी। वो सपने बुनने आई थी और खुद ही सपना बन बैठी। वो सपना थी, वो सपना है, वो सपना अपना सपना है। वो सपना थी, वो सपना है, वो सपना अपना सपना है। तुम उसके भेजे में बुज़दिल गोली मार तो सकते हो, इस भेजे में उन सपनों को तुम गोली मार नहीं सकते। तुम उसके भेजे में बुज़दिल एक गोली मार तो सकते हो, उस भेजे में उन सपनों को तुम गोली मार नहीं सकते। तुम बुज़दिल थे, तुम बुज़दिल हो, तुम एक औरत से डरते थे, तुम एक औरत से डरते हो, तुम एक औरत से डरते हो। तुम उन सपनों से डरते थे, तुम उन सपनों से डरते हो। तुम उन सपनों की
से डरते हो, तुम उन सपनों की सुंदर सी सब ताबीरों से डरते हो, तुम खौफ के मारे मर गए हो, वो सपना आज भी जिंदा है, वो सपना आज भी जिंदा है, वो सपना आज भी जिंदा है। और इस नज्म की आखिरी 2 लाइनें जो मैंने कल लिखी हैं बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए, इसकी एक्सटेंशन, इस नज्म की एक्सटेंशन, तुम उन सपनों की ताबीर हो तुम। बिलावल भुट्टो जरदारी, ये आपके लिए मैंने 2 मिसरे कल बढ़ाए हैं। तुम उन सपनों की ताबीर हो तुम, उन सपनों की ताबीर हो तुम, उन सपनों की ताबीर बनो, उन सपनों की ताबीर बनो और मजलूमों की तकदीर बनो। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। बेनज़ीरी आहे ऐं बेनज़ीरी रहंदी। ऐं मैडम सर इमदाद इन नज़म जो फ्रेम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के पेश करें। ये हमारे एक फवाद हमारे आर्टिस्ट हैं, वो बिलावल भुट्टो जरदारी को एक पोर्ट्रेट पेश करना चाहते हैं। ये वो दुखती रग है जिस पे जब भी हाथ रखेंगे इसी तरह दर्द से लोग मचल पड़ेंगे, और हमें हमसे ज़्यादा सिंध से ज़्यादा किसको इदराक है। तो ये दिल के अंदर जो ज़ख्म है, धरती के अंदर जो ज़ख्म है, ये हमेशा याद ताज़ा रहती है। अब मैं गुजारिश करती हूँ सैयद सरदार अली शाह साहब को कि वो स्टेज पे आएँ और शेख हयास के हवाले से ट्रिब्यूट पेश करें। मेरे दीदावरो मेरे दानिश्वरो, पाँव जख्मी सही डगमगाते चलो। शेख साहब का शेर है अयाज साहब का। मेरे दीदावरो मेरे दानिश्वरो, पाँव जख्मी सही डगमगाते चलो, राह में संगो आहन के टकराव से अपनी जंजीर को जगमगाते चलो। मेरे दीदावरो मेरे दानिश्वरो। माय बिलव्ड चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, ऑनरेबल सैयद मुराद अली शाह साहब, असद अदीम सैयद साहब, मैडम सर इमदाद, और स्टेज पे बैठे हुए मुंसमीन अरफाना और अबर सिंधु। असद अदीम सैयद ने बात की कि सिंध आने में हमें बहुत टाइम लगा। मैं समझता हूं असद अदीम सैयद साहब, आप तो दरिया जैसे ड्रामे लिखने वाले हो। आपने मुल्तान में जन्म लिया और मुल्तान उस सिंधु के किनारे पे है जो इस एक अजीम तहजीब तख्लीक करने का सरचश्मा हमारा सिंधु है। हम आपको अलग नहीं समझते, हम आपको सिंध का हिस्सा समझते हैं। अगर पंजाब ने सिंध को समझने में देर की तो पंजाब की कोताही है। सिंध तो हमेशा अपना समझता रहा है, कश्मीर से लेके केटी बंदर तक। और वादी सिंध उसके कई मौजज़े हैं। उसका सबसे बड़ा मुआवजा हमारे सामने उस दुनिया की मोस्ट एडवांस्ड अर्बन सेटलमेंट मोहनजोदड़ो है। वादी सिंध का मुआवजा उसके किनारों पे लिखे हुई दुनिया की पहली पोएट्री और दुनिया का पहला किताब ऋग्वेदा है। गालिबन दुनिया की पहली नज़में और पोएम्स सिंधु के किनारों पे तख्लीक हुई। सिंधु का सबसे बड़ा मुआवजा शाह अब्दुल लतीफ भिटाई है, जिसके लिए शेख हयात ने कहा था
کہ دو پھول کھلے، ایک گنگا ماں کے کنٹھے پر، ایک سندھو ماں کے ساحل پر. ادھر امیر خسرو نے جنم لیا، ادھر شاہ لطیف نے جنم لیا. سندھو دریا کا معجزہ ہے کہ اس کے کنارے پہ شیخ ایاز پیدا ہوا. یہ معجزہ ہے. سندھو دریا کا معجزات کئی ہیں. سندھو دریا کا یہ بھی معجزہ ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بھی سندھو کے کناروں پہ جنم لیا. شیخ صاحب کون تھے؟ شیخ صاحب وادی سندھ کا، میں سمجھتا ہوں آج کی جغرافیکل حدود میں قید کی ہوئی سندھ، جس میں ہمارے ساتھ گجرات نہیں ہے، راجستھان نہیں ہے، وہ وادی سندھ جو کشمیر سے شروع ہوتا ہے، اس سے بھی اوپر تبت سے ہمالیہ بیسن کی جو سویلائزیشن، انڈس سویلائزیشن ہے، شیخ ایاز اس کا روح اور ضمیر تھا. شیخ ایاز کو فقط اس تک محدود کرنا اور قید کرنا، شیخ ایاز فقط سندھیوں کا شاعر ہے اور سندھی زبان کا شاعر ہے، میں سمجھتا ہوں ایسے یونیورسل اور آفاقی پوئٹ کے ساتھ یہ سب سے بڑی زیادتی ہوگی. اگر یہ ہے تو پھر نظم الاسلام جو ہے وہ فقط بنگالیوں کا شاعر ہے کیا؟ اگر یہ ہے ناظم حکمت فقط ترکیوں کا شاعر ہے کیا؟ اگر یہ ہے تو گارشیا مارکیز فقط اسپینش کا شاعر ہے کیا؟ گارشیا لورکا. اگر یہ ہے تو فیض احمد فیض فقط پنجابیوں کا شاعر نہیں ہے. فیض احمد فیض ان پوری دنیا میں بسنے والے روشن خیال، باشعور، انکلوزیو سوسائٹی کے خواب دیکھنے والے معاشرے اور بندوں کے وہ شاعر ہیں، وہ ان کے مفکر ہیں، وہ ان کے رہبر ہیں. اسی طرح شیخ ایاز کو کچھ دن سے ایک تنقید چل رہی تھی. میں کہتا ہوں کہ جو کریٹو لوگ ہیں، جو تخلیق کار ہیں، ان کو محدود کرنا کسی ایک نظریے اور وابستگی کے ساتھ، یہ ان کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی ہے. شیخ ایاز اگر جی ایم سید کا شاعر تھا، شیخ ایاز اگر رسول بخش پلیجے کا شاعر ہے، تو شیخ ایاز جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو اور بلاول بھٹو زرداری کا بھی شاعر ہے. یہ بات ماننی پڑے گی. ہم یہاں پہ آج کہتے ہیں کیونکہ شیخ ایاز کی اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی دوستی تو آپ نے بیان کی، مگر ایک واقعہ جس کے راوی دو ہیں، استاد شفیع فقیر اور صادق فقیر، جو اس جہان میں نہیں رہے، کہ استاد مجید خان سارنگی والے نے بتایا کہ ایک دفعہ گاڑی آئی حیدرآباد کی ان تنگ گلیوں سے گزرتی ہوئی، کہ استاد مجید خان بہت بڑے سارنگی نواز تھے چیئرمین صاحب، کہ وہ اس کو لینے کے لیے گاڑی آئی. انہوں نے کہا کہ آپ کو کہیں پہ چلنا ہے. اس میں کچھ افسران بیٹھے ہوئے تھے. وہ جیسے اس گاڑی میں بیٹھے تو انہوں نے اندھیرے میں دیکھا کہ اس میں ایک شخص فقیر عبد الغفور بھی بیٹھا ہوا ہے، اور وہ گاڑی وہاں سے گزرتی ہوئی کیسی ایسی جگہ پہ پہنچی جہاں پہ سفید پہران میں ایک شخص ایک کرسی پہ بیٹھا تھا، سامنے چھوٹا سا اسٹیج لگا ہوا تھا اور اس پہ میوزیشنز کو بٹھایا گیا. اور جیسے استاد مجید خان نے کہا ہم وہاں پہ پہنچے تو جو شخص ہمارے سامنے بیٹھا تھا وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو تھا، اور اس نے کھڑے ہو کے کہا کہ اس میں استاد عبد الغفور کون ہے، فقیر عبد الغفور کون ہے؟ تو اب استاد عبد الغفور آگے گیا. اس نے کہا کہ بھٹو صاحب میں ہوں فقیر عبد الغفور. اس نے کہا میں نے تمہیں اس لیے بلایا ہے کہ تم مجھے شیخ ایاز کا وہ گیت سناؤ جو 1 یونٹ کی اینٹی 1 یونٹ موومنٹ میں شیخ ایاز نے لکھا تھا. پھر سے اس نے یک تاروں پہ گانا شروع کیا، سندڑی تیسر کیر ندی دو سندو کیر میار ہو یار، گھڑا کھڑی گڑدیوں سب سوڑیوں مردا کے ہی مہار ہو یار. سندڑی تیسر بھٹو صاحب نے رقص کیا وہاں پہ. یہ اس کے آج بھی راوی بیٹھے ہوئے ہیں جن کے نام کوٹ کر کے میں نے آپ کو بتایا. میں سمجھتا ہوں کہ آج آپ کا چیئرمین صاحب یہاں پہ آنا یہ سندھ کے فکر کی، سندھ کے تخلیق کی، سندھ کے شعور کی، اونرشپ کی شروعات ہے. اور یہ سندھ جس کو شیخ ایاز جیسے مفکرین نے ایک نئی شکل دی، جدید سندھ جس کو آج جدید سندھ کہتے ہیں، اس کے بانی کاروں میں شیخ ایاز صاحب بھی ایک تھے. اور شیخ ایاز صاحب کی پوری شاعری نہ فقط انسان دوستی، مزاحمت، جدوجہد، انقلاب کی علامت ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی مٹی اور اپنے لوگوں کے ساتھ ایک کمٹمنٹ کی بے مثال ایک نشانی ہے.
कीअं न डोड़े मक़्तल दे आ रत में खुशबू मेहंदी जी। को कीअं न डोड़े मक़्तल दे आ रत में खुशबू मेहंदी जी। को कीअं न डोड़े ज़िंदा देथा ज़ुल्फ़ चिकन ज़ंजीरनि जा। ऐ कौम ॿुधाया थे किस्सा कलमूं तोखे तकदीरुनि जा। इस कौम की तकदीर के किस्से सुनाने वाले जो रावी हैं उसमें शेख हयात साहब थे। और आपका आना इधर मैं समझता हूं कि एक नई नवीद है। और मैं ये जितने भी हमारे सामने बैठे हुए ये सिंध के वो ज़मीर है, सिंध की रूह है, इस तरफ मेरे राइट साइड पे बैठे हुए हैं, ये सारे वो लिखने वाले लोग हैं जिन्होंने अपनी खस्ता हाली में भी अपनी मिट्टी और धरती के साथ वफा की है, उनके साथ खड़े रहे हैं और उनके हुकूक के लिए अपनी जदोजहद करते रहे हैं। और मैं ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा। आखिर में मैं फ़कत शेख हयात साहब का मैं वो शेर पढ़ूंगा जो उसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के वक्त वो लिखा था। तू मुखे फाई चाड़ी दे मां तोखा मूर न मरणू हाँ। अब ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब मुखातिब होकर जल्लाद तारा मसीह से कह रहा है कि तू मुखे फाई चाड़ी दे मां तोखा मूर न मरणू हाँ। गूंजार कंदी जा मुखा पो ते जिंदड़ी जो मां झरणू हाँ। नऊ चारण बणजी चंग खणी मां वरणू हाँ। तू मुखे फाई चाड़ी दे मां तोखा मूर न मरणू हाँ। थैंक यू। वाह वाह, बहुत खूब। मैं ये शेर पढ़ने वाली थी जो शेख सरदार शाह साहब पढ़ गए। इस प्रोग्राम में हम एक किताब की मुहूर्त करने जा रहे हैं, फेस टू फेस विद बेनज़ीर, जो जाहिद हुसैन साहब ने लिखी है। जाहिद हुसैन साहब आलमी लेवल के सहाफ़ी हैं, तज़िया निगार हैं, मुसन्नफ़ हैं और उनकी 5 के करीब किताबें मार्केट में आ चुकी हैं। इंटरनेशनल थिंक टैंक से वाबस्ता है। रोज़नामा डान में हफ्तवार तज़िया उनके कालम छपते रहते हैं जो बहुत ही मकबूल हैं। ये जो बुक हैं, इस बुक के हवाले में 2 अल्फाज जाहिद हुसैन साहब खुद ही कहेंगे, लेकिन मैं गुजारिश करूँगी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कि ये बुक जो है इसकी मुहूर्त के लिए एक थोड़ा सा हाथ में लेके आप इसको डिस्प्ले कर देंगे कि लोगों को पता चले। ये लाइम स्टोन पब्लिकेशन वालों ने पब्लिश की है, फेस टू फेस विद बेनज़ीर। इसमें बेनज़ीर के इंटरव्यूज़ हैं। बेनज़ीर के 90 से लेके 87 से लेके 2000 तक जितने भी इंटरव्यूज़ हैं इसमें कंपाइल्ड हैं। मैं जाहिद हुसैन साहब से कहूँगी कि इस बुक के हवाले से 2 अल्फाज खुद आके आपसे मुखातिब हों। बहुत बहुत शुक्रिया अरफाना, अमर, मुझे यहाँ पे मदऊ करने का। ये मेरा शहर है, मेरा बचपन यहीं गुजरा था, मेरी तालीम यहाँ तक ही थी। लेकिन आज जितनी खुशी मुझे आज हुई है शायद पहले कभी भी नहीं हुई थी। लेकिन ये किताब के बारे में मैं चंद अल्फाज ज़रूर कहूँगा। ये किताब जो है बीबी शहीद की जद्दोजहद का निचोड़ है। ये उनकी अपनी ज़बानी है। ये वो इस किस्म की जो है ऑटोबायोग्राफी नहीं है जिसमें मैं बताऊं कि वो ये मैंने तमाम जो उनके इंटरव्यूज़ थे मुख्तलिफ़ मराहिल में उनकी सियासी जद्दोजहद की तारीख़ जो मैंने शुरू की थी वो 1986 में जब उनकी वापसी हुई थी, और जब उनकी जद्दोजहद शुरू होती है और ये जाके 2002 तक की, तो इसमें इंटरव्यूज़ हैं जो कि बहुत तवील हैं, जिसमें बेनज़ीर साहबा की पूरी सियासी सोच और उनके जो ख्यालात और उनकी जद्दोजहद की दास्तान है। मैं सिर्फ एक बात करूँगा कि बिलावल भुट्टो साहब से कि तारीख़ का एक कर्ज आप पे है, और वो कर्ज ये है कि आप उस लेगेसी को, एक ब्रेव और करेजियस लेगेसी को आगे बढ़ाएं, आप होल्ड करें। और वो इस वक्त मुमकिन हो सकता है जबकि आप उस जमहूरियत के लिए आगे बढ़ें और लोगों को वो दें जिनके लोगों ने जो आज 30-40 साल तक से जो है इस मुल्क के अवाम जद्दोजहद कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया जाहिद साहब। शेख हयात के नशार से मैं जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी को दावत खिताब दूंगी। के माण्हू तारीख़ थियनि था,
के माण्हू तारीख़ थियनि था घायल, धरतीअ जे सीने में अहिड़ी गहरी चीख थियनि था, जा दुनिया खे बदिलाए थी, जा दुनिया खे बदिलाए थी। जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे इस बात का बहुत खुशी महसूस हो रहा है कि ना सिर्फ मैं शेख अयाज मेलों में मौजूद हूँ, मगर ये आपका 9th मेला है और ये एक बहुत ही मेरे ख्याल में एक बड़ा कामयाबी है कि आपने इस सफ़र को होते होते अब 9th ईयर पे पहुंच चुके हैं। तो मैं आप सबको, ऑर्गेनाइजर्स को सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहूँगा। पाकिस्तान नहीं चल सकता अगर हम अपने शायर को, अपने आर्टिस्ट को, अपना कल्चर को ओन नहीं कर सकते। अगर हमने एक जदीद मॉडर्न मुल्क बनाना है और अगर हमने अपने तमाम जो मसाइल है, ख़तरे हैं, उनका मुकाबला करना है, अगर हमने दुनिया के साथ चलना है, तो हमें अपना तारीख़ को, अपना सकाफ़त को ओन करना पड़ेगा। पाकिस्तान की एक ये बदकिस्मती है, मेरे ख्याल में जुल्म तो बहुत हुआ है इस मुल्क में, मगर जो सबसे बड़ा ज़्यादती है वो ये नहीं कि हमने खुद अपने हाथों से अपने बड़े बड़े लीडर्स को कत्ल किए हैं, मगर हमारा जो सबसे बड़ा ज़्यादती हमने किया है वो हमने अपने हाथों से अपना सकाफत को, अपना तारीख़ को, अपना ज़बान को दबाया है। जब तक आप एक थिंकिंग मुल्क नहीं बनते, अगर शायर नहीं होते, अगर राइटर्स नहीं होंगे, अगर आर्टिस्ट नहीं होंगे, तो आपका सियासत ऐसे ही होगा जैसे आजकल आपको नजर आ रहा है। आप एक अंग्रेजी का saying है, and it's sort of become repeated too much in kind of bland, but I will repeat it, that the pen is mightier than the sword, and truly the pen is mightier than the sword. Unfortunately, हम उस पेन के बजाय अपने नौजवानों के हाथों में हथियार, बंदूक, गोली तो थाम लेते हैं, मगर वो कलम, वो किताब इस तरीके से नहीं था। मैं चाहता हूं कि हम पाकिस्तान को एक नई सिमत पे लेके जाएं, जहां हम अपना हिस्ट्री को, अपना सकाफत को, उसको ओन करें, उस पर शर्मिंदा ना हो। और शर्मिंदे होने का वजह क्या है? मैं इस मुल्क का सबसे नौजवान वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ और उस दौरान मैंने पूरी दुनिया देखा। आप इजिप्ट को देखें, उनके पास एक हिस्ट्री है, वो एक मुसलमान मुल्क है, मगर वो अपना हिस्ट्री को ओन करते हैं, अपना तारीख़ को, अपना कल्चर को ओन करते हैं। कोई ऐसा दुनिया में मुल्क नहीं है जो अपना ही तारीख़ को, अपना ही माजी को इग्नोर करे। मेरा एक ख्वाब है, एक विजन है इस मुल्क की मुस्तकबिल के लिए कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा मोहनजोदारो से वाकिफ हो, कश्मीर के, पंजाब के नौजवान हमारा शेख अयाज को पहचाने जैसे हमारा सिंध के नौजवान अल्लामा इकबाल को पहचाने। जब तक हम इसमें कामयाब नहीं होंगे,
تو باقی ایشوز کا مقابلہ کرنے میں ہمارا کامیابی مشکل ہوگا، مشکل مگر ناممکن نہیں۔ اس لیے میں آپ پہ اعتماد بھی کرتا ہوں، بھروسہ کرتا ہوں اور جانتا ہوں کہ جب اس ملک کے دانشور جاگ جاتے ہیں، اس ملک کے شاعر جاگ جاتے ہیں، سب سے بڑھ کر اس ملک کے نوجوان جاگ جاتے ہیں، تو آپ کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا۔ اب we are about to enter 2024 and میرا خیال میں پاکستان کو 2024 میں ایک رینیسانس کی ضرورت ہے، جہاں ہم پورے پاکستان میں ہر کلچر کو، ہر زبان کو، ہر قوم کی تاریخ کو اون کرے، پہچانے، سکھائے۔ کیا وجہ ہے کہ ہم اس ملک کے تمام جو زبان ہیں، جو اس خطے میں، اس سرزمین میں بولے جاتے ہیں، اگر ہم ان سب زبانوں کو اون کریں، ان سب کو وہ سٹیٹس دے کہ یہ سب تمام جو اس ملک میں، میرے سیاسی لوگ جو سامنے یہ گھبرا رہے ہیں کہ پتہ نہیں میں کیا کہنے والا ہوں، کیا حرج ہے کہ اپنے جو اس ملک میں مختلف زبانیں بولے جاتے ہیں، کہ اگر ہم اپنا کریکولم میں ایک لینگویج کورس ڈال دیں اور پاکستان کے بچوں، ان کے والدین کی مرضی ہو کہ ان کا بچہ سرائکی سیکھنا چاہے، سندھی سیکھنا چاہے، پشتو سیکھنا چاہے یا کوئی بھی زبان سیکھنا چاہے، ہم ان کو سیکھنا کا موقع فراہم کریں۔ اس ملک میں کہ ہر رہنے والے، ہر زبان بولنے والے شہری کو وہ اونرشپ دے کہ ہاں اردو ہمارا قومی زبان ہے، مگر ساتھ ساتھ آپ کا بھی زبان اور آپ کا بھی زبان اور آپ کا بھی زبان اتنا ہی ہمارے قومی زبان ہے۔ اگر ہم اس قسم کا انقلاب لے کر آ سکتے ہیں، جہاں پنجاب اپنا ثقافت کو، پنجاب اپنا تاریخ کو، کشمیر کو اپنا ثقافت کو، کشمیر کو اپنا تاریخ کو، پشتونخوا کو اپنا ثقافت اور تاریخ کو، بلوچستان کو اپنا ثقافت اور تاریخ کو، اور ہاں سندھ کو اپنا ثقافت اور تاریخ کو ہم نہ صرف اون کریں، نہ صرف مانیں، مگر ایک ملک ہو کے اس کو اون کریں، تو میرے خیال میں ہم وہ انقلاب، ہم وہ رینیسانس شروع کر سکتے ہیں۔ اگر ہم نے یہاں سندھ میں ایک قسم کا بند باندھ لیا ہے اور انتہا پسندی کا جو سوچ ہے اس کو ایک حد تک روکا گیا ہے، تو صرف اس لیے کہ ہم اپنا ثقافت کو، اپنا کلچر کو اون کرتے ہیں۔ اور اگر اسی طریقے سے ہم ملک بھر میں اپنا کلچر کو، اپنا تاریخ کو اون کرتے، تو میں آج بھی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ہم ان تمام انتہا پسندوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ دم دم مست کلندر کا نعرہ لگا کر، ہے جمالوں کا نعرہ لگا کر ان کا مقابلہ میں کر سکتا ہوں، آپ کر سکتے ہیں، پاکستان کر سکتے ہیں۔ ویسے تو نفرت اور تقسیم کی سیاست عروج پہ ہے، اور ہمیں اس بخار کو اب توڑنا پڑے گا، اس میں آپ کا مدد کی ضرورت ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ ملک چلے گا اگر ہر سیاسی جماعت ایک دوسرے کو ایک غدار کہیں گے، تو کفر کہیں گے، تو پتہ نہیں کیا کیا کہہ پائیں گے ایک دوسرے کو، تو ہم کیسے ایک پاکستان ہو کے اس ملک کو چلائیں گے؟ آپ کی مدد کے ساتھ ہمیں اس ہائپر پارٹیزن شپ، ہائپر پولرائزیشن کی بخار کو توڑنا پڑے گا۔ ہر پاکستانی کو سمجھانا پڑے گا کہ آپ بھی محب وطن پاکستانی ہو، میں بھی محب وطن پاکستانی ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارا رائے الگ ہو، ہم ہر کسی کا حق یہ ہے
کہ آپ اختلاف رائے رکھیں، مگر اس کا یہ نہیں مطلب کہ آپ ذاتی دشمنی پہ اتر آئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے پہلے بھی یہ دکھایا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں وہ صلاحیت ہے کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، اور آگے جا کے بھی جب تک وہ فضا، وہ ماحول پیدا نہیں ہوگا، تو چاہے ہمارا معاشی مشکلات ہو، چاہے وہ ہمارا دہشت گردوں یا لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے مسائل ہو، چاہے وہ ہمارا جیو پولیٹیکل جو اس وقت انٹرنیشنل لیول پہ خطرے ہیں، تب تک ہم سب مل کے ان کو مقابلہ نہیں کریں گے۔ کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ یہ تقسیم رہے، کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ یہ نفرت رہے، کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان کو ایک کیک کی طرح ہمارے معاشرے کو تقسیم کرتے رہے۔ لیکن جب پاکستان کی عوام یہ جان لے، جب پاکستان کے نوجوان یہ جان لیں کہ ہمارا تقسیم میں نہیں، ہمارا اتحاد میں ہمارا جیت ہے، تو وہ تمام قوتیں ہار جائیں گے، اور آخر کا ہم جیت جائیں گے، آپ جیت جائیں گے، اس ملک کے عوام جیت جائیں گے۔ ہمارا ثقافت کے ساتھ، ہمارا تاریخ کے ساتھ، ہمارا سیاست کے ساتھ، معیشت کے ساتھ ساتھ میں نے ایک دو اور باتیں آپ کے سامنے رکھنا تھا۔ ایک موسمی تبدیلی کے حوالے سے آپ سب ہمارے جو سیلاب کا جو اثر تھا، قیامت سے پہلے قیامت تھا، ہمیں اب اس کا مقابلہ کرنے کے لیے بھی آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے عوام کو پہلے، پھر دنیا کا عوام کو ایک سمجھانا ہے کہ پاکستان میں ہمارا جو ہمالیاز ہے، وہاں دنیا میں نارتھ پول اور ساؤتھ پول کے بعد اگر کہیں ایک جگہ ہے جہاں سب سے زیادہ برف موجود ہے، تو وہ ہمارا ہمالیین ریجنز ہے۔ اور موسمی تبدیلی کے حوالے سے بہت سے فارن ایکسپرٹس آتے ہیں، اور وہ تھنک ٹینکس بھی موجود ہیں، اور ہمارے بچے کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو نارتھ پول ہے وہاں برف پگھلے گا، تو ساؤتھ پول ہے وہاں برف پگھلے گا، اور ہمارا جو پولر بیئرز ہے اور ہمارے جو پینگوئنز ہے ان کو بہت خطرہ ہوگا، اور ساتھ ساتھ جو مختلف علاقے ہم سب کو خطرہ ہوگا۔ مگر یہ ہر پاکستانی کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ if the third largest presence of of ice caps is in our Himalayan region, so کیا ہوگا جب ہمارا ہمالیاز کا جو برف ہے وہ پگھل جائے؟ کیا ہوگا؟ اس سے جو خطرہ ہے، ہمیں پہلے اپنے لوگوں کو یہ اویئرنیس پھیلانا ہے کہ ایک خطرہ موجود ہے، کہ یہ برف پگھل جائے گا، اور جیسے یہ پگھلتا ہے پہلے ہم پانی میں ڈوبیں گے، پھر ہم پیاس سے مریں گے۔ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم نے اپنا تیاری کرنا ہے، ہم نے اپنا تیاری اس طریقے سے کرنا ہے کہ اپنے ملک میں اپنے محنت کرنا ہے کہ اپنے آپ کو تیار کرے، اور دنیا بھر میں ہمیں ایک انیشیٹو شروع کرنا پڑے گا اویئرنیس کے لیے، دنیا کو بتانے کے لیے کہ انٹارکٹیکا اور دی آرکٹک کے بعد جہاں سب سے زیادہ خطرہ ہے وہ ہمارا ہمالیاز کے نیچے جو پاکستان موجود ہے، وہاں کے جو 250 ملین لوگ رہتے ہیں، ان کے زندگی خطرے میں، اور ہمیں بھی اپنے مستقبل کا تیاری اس طریقے سے پلان کرنا پڑے گا۔ یا سٹیج پہ ہمارا سابق چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب موجود ہے، اور میں بہت شکر گزار ہوں کہ جہاں تک ہمارے سیلاب متاثرین کے گھروں کا تعمیر کا سلسلہ ہے وہ تو شروع ہوا، مگر ہمیں پورا پاکستان کا جو ڈیولپمنٹ کا ویژن ہے اس کو تبدیل کرنا پڑے گا۔ اس میں بھی آپ کی ضرورت ہے۔
آپ کی مدد کی ضرورت ہے, آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے کہ ہم پاکستان کے عوام میں یہ اویئرنیس پھیلا دیں. جب تک ہم اپنا اویئرنیس نہیں ہوگا تب تک ہم اپنے ریسورسز صحیح طریقے سے استعمال نہیں کریں گے, اور دنیا سے ہم وہ ریسورسز کا امید نہیں رکھ سکتے جس سے ہمیں اپنا پورا جو کمیونیکیشن انفراسٹرکچر, اریگیشن انفراسٹرکچر, ایگریکلچر کا جو نظام, ان ساری چیزیں میں ویسے واٹر اسکیسٹی کا مقابلہ کرنے کے لیے ان ساری ایریاز میں وہ تبدیلی لانا پڑے گا جس سے ہم اپنے عوام کو اس خطرہ سے بچا سکیں گے. ورنہ ہر ریگولرلی یہ ایک طرف سیلاب آتے رہیں گے اور اس کے بعد جو اس کا دوسرا اثر ہے اس کا خطرہ بھی ہوگا. یہ ایک بہت بورنگ ٹاپک ہے, نہ آپ مجھ سے یہ سننا چاہ رہے ہیں, نہ میرے جلسے میں میرے کارکن سننا چاہتے ہیں, لیکن یہ ہمارا ملک کی ضرورت ہے, یہ اس ملک کی ضرورت ہے کہ ہم یہ سمجھیں. تو اس لیے میں نے اپنا ایک ٹاکنگ پوائنٹ بنایا ہے, ایک سیریس حصہ بنایا ہے میرے آنے والے منشور کا, کہ ہمیں اپنے ملک میں اپنا اویئرنیس پھیلانا ہے اور اپنا ڈیولپمنٹ پلان کو ری تھنک کرنا پڑے گا, اور دوسرا اپنا ملک کا سفیر بن کے دنیا میں یہ جدوجہد چلانا پڑے گا, ان کو سمجھانا پڑے گا کہ ان پینگوئنز اور پولر بیئرز کے ساتھ ساتھ پاکستان میں 200 ملین آبادی کے جو عوام ہے ان کی زندگی ان کے خطرے میں ہے, ان کے مال خطرے میں ہے, اور ہم سب مل کے انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بھی مقابلہ ضرور کر سکیں گے. فائنل پوائنٹ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, اور اس میں بھی آپ کی خاص طور پہ یاز میلوں کے اور سندھ کے پاکستان کے شاعر اور ثقافتی رہنما کی مدد کی ضرورت ہوگا, کہ ہم پیپلز پارٹی سوچ رہی تھی کہ ہمیں اپنے نوجوانوں کو ایک پازیٹیو ایونیو دینا چاہتے ہیں جہاں وہ پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو مصروف کرے, اپنی انٹلیکچوئل یا کلچرل جسری طریقے سے بہتری لے کر آئے. تو ہم نے جو یوتھ کارڈ اور یوتھ سینٹر کا کانسیپٹ دیا, اس میں جو مین کانسیپٹ از ٹو ہیلپ ود کیریئر سروسز, امپلائمنٹ اینڈ اس قسم کے چیلنجز, ساتھ ساتھ جو نوجوانوں کے لیے جو روزگار کی تلاش میں ہیں ان کو ہم یوتھ کارڈ کے تھرو تھوڑا مالی مدد 1 سال کے لیے پہنچانا چاہتے ہیں, تاکہ جب وہ روزگار کی تلاش میں ہیں تو ان کو کچھ حکومت کی طرف سے جو جن کا حق بنتا ہے ان کو کوئی مدد ملے, اور اس کارڈ کے تھرو ان کو ایکسیس بھی ملے گا ہمارا یوتھ سینٹرز میں. تو یوتھ سینٹر کا کانسیپٹ میں ہم تو لائبریری بھی چاہتے ہیں, ڈیجیٹل لائبریری بھی چاہتے ہیں, وائی فائی ایسے ہو کہ نوجوان آ سکے, وہ اپنا کام کر سکے, پڑھائی کر سکے, انجوائے بھی کر سکے, ساتھ ساتھ سپورٹس کا ہم سپیس بھی دینا چاہ رہے ہیں. لیکن ان سب چیزوں سے جو میں سمجھتا ہوں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوگا کہ ہم انہی یوتھ سینٹرز میں جہاں ان کا ووکیشنل ٹریننگ اور کیریئر سروس اور ایسٹرا یہ باقی چیزیں تو چلتے رہیں گے, لیکن ساتھ ساتھ میں چاہتا ہوں کہ ایک ایسا جگہ ہو کہ ہر ڈسٹرکٹ میں انشاءاللہ تعالی ہم بنانا چاہتے ہیں ان یوتھ سینٹرز کو, لیکن ایسا جگہ ہو کہ کوئی اپنا ثقافت کو, کوئی شاعری کو, کوئی پوئٹری کو, کوئی فنکاروں کو, کوئی ڈانس کرنا چاہے, کوئی میوزک چلانا چاہے, کوئی یہ انسٹرومنٹس استعمال کرنا چاہے, تو ایک سیف سپیس ہو جہاں ہمارے نوجوان اپنا کلچر, اپنا ثقافت اور اپنا ہسٹری کو اس طریقے سے اون کر سکے. اور ایک پازیٹیو انگیجمنٹ اگر ہم اپنے نوجوانوں کو ایک ایسا انوائرمنٹ پرووائڈ نہیں کریں گے جہاں وہ مثبت طریقے سے اپنے معاشرے پہ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, تو پھر یہ جو کرائم ہے, جو ڈرگس کے ایشوز ہے, یہ تو چلتے رہیں گے. اس میں بھی آپ کی مدد کی ضرورت ہوگا. آپ نے اتنا کامیاب یہ میلہ بھی کرا دیا ہے اور آپ کا نیٹ ورکس جو ہے وہ ملک بھر میں ہے, تو جیسے ہم یہ سینٹرز کو قیام دیں گے تو ہمارا کلچر سپیسز میں آپ کی مدد کی ضرورت ہوگا. and I look forward to working with all of you to create a positive environment also for Karachi and Lahore and all our big cities, but more importantly for all our rural areas and all the far-flung
urban centers of these countries that are far removed from the offerings of the great metropolises. ایک بار پھر میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور آپ سب کی ہمارا آرگنائزرز کا, ہمارے مہمانوں کا, مگر اس سے بھر کر میرا جو پیغام ہے وہ آپ سے ایک ریکویسٹ ہے, ایک اپیل ہے کہ ہمارے اس جد و جہد میں ہمارے ساتھ دیں. تنقید کے گنجائش تو بہت ہی زیادہ ہے, میں خود کرنا چاہوں تو میں کر سکوں, لیکن میں اس سے بھر کر میں کچھ کرنا چاہتا ہوں. اور اگر ہم اس میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اکیلا کوئی بندہ کچھ نہیں کر سکتا. مل کے محنت کر کے انشاءاللہ تعالی اس ملک کی جو سمت ہے اس وقت, اس کو ہم نے تبدیل کرنا ہے. تھینک یو ویری مچ. अयास मेलो ऑर्गेनाइज़र सभिनी खे गुज़ारिश आहे त हिकिड़ी स्टेज ते अचे, असां सभु ते फ़ोटो बनाइण चाहियूं था. जेके बि ऑर्गेनाइज़र्स आहिनि उहे स्टेज ते हलिया अचनि. بہت ہی اچھا